बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, मैं हूं राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। आज आपको एक जो सडन इशू है एक बकरी फार्मर के साथ ही पेश आया, बल्कि वो कुर्बानी के बकरे हैं सारे के सारे भाई के पास। और अब वो साल से यानी कि 7-8 साल से ये काम कर रहे हैं, बकरों को पाल रहे हैं और वो उनको प्रॉपर प्रोटोकॉल्स देते हैं। वैक्सीनेशन के हवाले से, फीड के हवाले से एक्सपर्ट हैं और हर साल वो बकरे तैयार करके कुर्बानी पे सेल आउट करते हैं। लेकिन पिछले 3-4 दिन से उनके जो जानवर हैं वो सारे के सारे रगड़े में हैं, बीमारी में हैं। क्या हुआ है, क्या सूरत हाल है, वो मैं आपके सामने रखूँ। अच्छा, भाई के पास तकरीबन 40 बकरे हैं। ये अभी कल ही मुझे ये सूरत हाल जो है मेरे इल्म में आई, तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर कर दूं ताकि हर तरह की जो मालूमात है वो हर फार्मर के पास मौजूद हो। वो उनका तरीक़ाकार ये होता है कि बकरे वो ख़रीद लेते हैं कुर्बानी से पहले ही, यानी 2-3 महीने पहले ख़रीदारी कर लेते हैं। यानी सारा साल में वो करते रहते हैं छोटा बकरा, जब भी उन्हें मुनासिब कीमत में मिल जाए। यानी जब वो कुर्बानी पे बड़े बकरे सेल आउट करते हैं तो 18-20 उनके पास अगले साल के लिए मौजूद होते हैं। फिर वो सेल आउट करने के बाद इतने का और ख़रीद लेते हैं, 35-40 बकरे वो तैयार करते हैं। इस दफ़ा भी उन्होंने ऐसा ही किया और ये सर्दी के आगाज़ से कबल अक्टूबर-नवंबर में जिस तरह से वैक्सीनेशन होती है वो कंप्लीट वैक्सीनेशन उन्होंने करवाई, जिसके अंदर ये उसकी PPR की वैक्सीनेशन, ETV की, क्लोरोनमोनिया की, ये 3-4 वैक्सीनेशन उन्होंने रूटीन के साथ अपने जानवरों को करवाई। और फीड के हवाले से भी वो अपनी ही फार्मूलेशन बनाते हैं, उसको वो तैयार करते हैं, या फिर वो पंजाब का वंडा जो है वो इस्तेमाल करते हैं। यानी ये सूरत हाल फीड भी मैं आपके सामने रख रहा हूँ। और लूसन भी उनके पास अपना मौजूद था। और लूसन के साथ साथ इस दफ़ा उन्होंने अपने जानवरों को, बकरों को जो है वो साइलेज का इस्तेमाल भी करवाया। यानी ये चीज़ें चल रही थी, जानवर उनके बड़े सेहतमंद थे और बल्कि वो बड़े खुश थे। पिछली जो मुलाकात मेरी उनसे 15-20 दिन पहले हुई उसमें उन्होंने ये जिक्र किया। उन्होंने कहा कि जानवर जो हैं माशाल्लाह बड़े सेहतमंद हैं, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि हर बंदे को वैक्सीनेशन टाइम पे करवा लेनी चाहिए, इस दफ़ा बीमारी कोई नहीं है। लेकिन न जाने अब क्या हुआ कि पिछले 3-4 दिन से सारे के सारे तकरीबन जानवर, यानी मोस्टली 70-80% जानवर जो हैं उनको टेम्परेचर है वो कम नहीं हो रहा, हाई टेम्परेचर के ऊपर है और लूज मोशन, जस्ट लाइक अ वाटर, पानी की तरह के लूज मोशन वो कर रहे हैं। जारी बात है, परेशानी की बात है। दिन रात जो है उनकी केयर के ऊपर वो लगे हुए हैं, इवन ड्रिप तक, एट्रोपिन की, वो सारे के सारे प्रोटोकॉल जो वो समझते हैं, बाकी डॉक्टर हजरात के मशवरे के साथ भी वो जारी हैं, लेकिन रिकवरी जो है वो नहीं हुई। तो मेरा ख्याल है, मेरा ज़ाती ख्याल है कि वो वैक्सीनेशन के बावजूद ये अटैक PPR का लग रहा है कि PPR है। तो अब ये कैसे आई, क्या हुआ, उन्होंने पूरे प्रोटोकॉल्स भी दिए। अच्छा, पहली चीज़ तो ये माइंड में रखनी चाहिए हमें वैक्सीनेशन के हवाले से कि वैक्सीनेशन करती क्या है। वैक्सीनेशन बेसिकली हम जानवर के जिस्म के अंदर जो डैमेज उस बीमारी के जरासीम होते हैं, ख़त्म हुए मरे हुए जरासीम इंटर करते हैं ताकि जानवर की वो जो बॉडी का इम्यूनिटी सिस्टम है, मुदाफ़ती निज़ाम है, वो एक्टिवेट हो जाए, एक्टिव हो जाए बीमारी के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए, ताकि इन फ्यूचर मुस्तकबिल के अंदर अगर असल में वो बीमारी के जरासीम आए तो जानवर के अंदर इतनी ताकत मौजूद हो कि वो उसको फेस कर सके। तो वो वैक्सीनेशन के बाद बीमारी आ सकती है, कहने का मकसद ये है। लेकिन इस हद तक जैसे ये सूरत हाल हुई है ऐसा कभी देखने में नहीं आया। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि उन्होंने उसके बाद कोई परचेजिंग की होगी वैक्सीनेशन के बाद। वैक्सीनेशन के बाद यानी लेट्स सपोज उनके पास 40 जानवर हैं, उन्होंने पहले उनके पास 32-33 होंगे, उनकी वैक्सीनेशन कोर्स कंप्लीट करवा लिया। वो 5-7 जो बाद में ख़रीदे उनको ज़ाहिर बात है, इंसान है, गफलत कर लेता है, नहीं करवाई होगी वैक्सीनेशन। तो जब उनको नहीं करवाई, उनमें से किसी के ऊपर अटैक हुआ और वो फिर फैल गया। ये सूरत हाल हो सकती है। इसलिए आपके सामने बात रखने का एक मकसद ये भी है कि हमने अगर अपने जानवरों को पूरा प्रोटोकॉल दिया हुआ है तो जो नया जानवर लेके आना है उसको वो प्रोटोकॉल देना है। जब तक वो प्रोटोकॉल मुकम्मल ना हो उसको अपने जानवरों के अंदर नहीं छोड़ना। इसलिए अक्सर एक्सपर्ट की आपने गुफ्तगू सुनी होगी कि वो ये कहते हैं कि आप जो है नए जानवर को चंद दिन तक अलग रखें।
اپنے پہلے جانور سے جو آپ لے کے آتے ہیں باہر سے اس کو الگ رکھیں، تاکہ اگر کوئی بیماری کا اٹیک اس کے اوپر ہے، کسی بیماری کا اسے خدشہ ہے تو وہ سامنے آ جائے یا وہ اس میں سے گزر جائے، تاکہ باقی جانور ہمارے بچ سکیں۔ ظاہری صورتحال یہی لگ رہی ہے وہاں پہ کہ یہ ایسا ہوا ہوگا، لیکن عین ممکن ہے کہ سب کے سب ویکسینیشن والے جانور بھی ہوں، اس کے باوجود بھی بیماری جو ہے وہ تو آ سکتی ہے۔ تو لہٰذا ذہنی طور پہ ہمیں ایسی صورتحال کے لیے اس کو مینج کرنے کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ اب میں انشاءاللہ کوشش کروں گا ان سے مزید تفصیلات ایک دو دن میں لے کے، کیونکہ کل تو بڑے پریشان تھے۔ ظاہری بات ہے کہ جب پورا فارم جو ہے اس طرح کی صورتحال میں ہو کہ انہوں نے کیا پروٹوکول دی اور کیا ریکوری ریٹ ہے، وہ بھی میں صورتحال آپ کے سامنے رکھوں گا۔ فی الحال جتنی میرے پاس معلومات ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اور اس کا مقصد آپ کو آگاہ کرنا ہے کہ احتیاط برتیے۔ خوراک کے حوالے سے بات میں یہاں پہ یہ کرنا چاہوں گا کہ عین ممکن ہے کہ وہ جو سائلج استعمال کر رہے تھے اس میں فنگس وغیرہ کا کوئی ایشو ہو، تو اس میں یہ ڈائجیشن پرابلم کی وجہ سے جانور اس طرح کی صورتحال میں چلے گئے ہوں، عین ممکن ہے۔ لیکن وہ ابھی استعمال انہوں نے نہیں کیا، وہ پچھلے 3 مہینے سے کر رہے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آج ہی کیا، یہ ساری سردی اسی میں گزری ہے، اور بڑے مطمئن تھے اس حوالے سے، وہ بکروں کے حوالے سے کہ بکرے جو ہیں وہ ویٹ بھی بڑا اچھا گین کر رہے ہیں۔ وہ باقاعدہ چیزوں کو نوٹ کرتے ہیں کہ پر ڈے کے حوالے سے فیڈ میرے جانور کتنی اٹھا رہے ہیں، کتنا ان کے اوپر خرچہ آ رہا ہے، اور کتنا یہ ویٹ گین کر رہے ہیں پر منتھ۔ یعنی وہ کیلکولیٹڈ فیڈ اور کیلکولیٹڈ ویٹ کو نوٹ کر کے پھر وہ مارجن نکالتے ہیں کہ مجھے جانور پر ڈے میں کتنے روپے میں پڑ رہا ہے، اور ایٹ دی اینڈ یہ مجھے کیا پروفٹ دے گا۔ تو اتنی باریکی کے ساتھ کام کرنے کے باوجود بھی اس طرح کی صورتحال ان کے سامنے آئی ہے، تو امید ہے کہ وہ اس کو بہتر طریقے سے ہینڈل کر لیں گے۔ باقی ہر کام، ہر بیماری اور اس کی شفا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، انسان کے بس میں کوشش ہوتی ہے۔ تو یہ ہمارا آپ تک یہ بات پہنچانے کا مقصد بھی اسی کوشش کی ایک کڑی ہے، تاکہ یہ صورتحال اگر کہیں پہ آتی ہے تو ہمیں اس کے لیے ذہنی طور پہ بھی تیار ہونا ہے۔ فی الحال آپ کے پاس ایٹروپین موجود ہونا چاہیے، جو میں بات اینڈ پہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ 2-3 چیزیں جو میرے مائنڈ میں ہیں، باقی میں ان سے گفتگو کر کے وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا کہ انہوں نے اس کو کیا ڈائگنوز کیا اور کیا کیا ٹریٹمنٹ کیا۔ باقی اگر اس طرح کی صورتحال بنتی ہے آپ کے پاس ایک تو ایٹروپین ہونا چاہیے۔ ایٹروپین اس طرح کی کنڈیشن میں جانور کو آپ 5 cc لگائیں گوشت کے اندر، مسل کے اندر جو ہے۔ دوسرا آپ کے پاس جو ہے ٹائیجنٹ اینٹی بایوٹک جو ہے وہ ہونا چاہیے، وہ بھی آپ بڑی بکری کو 5 ml لگائیں۔ یہ دونوں انجیکشن آپ کے پاس، یعنی اینٹی بایوٹک اور اس کے ساتھ ایٹروپین، اس کا یوز کر کے ساتھ طاقت کا انجیکشن لازمی طور پہ کوئی بھی جو بھی آپ کے پاس موجود ہو اس کا استعمال کریں صبح و شام۔ اور یہ جو کنڈیشن ہے لوز موشن والی، اس کے لیے ایک ٹائم جانور کو، ایک ٹائم، یہ 2 ٹائم آپ نے دینا، ایک ٹائم اس کو ٹرائی برسن اور MBY کام کا مکسچر 5 ml، یعنی 10 cc بڑی بکری کو، اگر جانور چھوٹا ہے اس حساب سے اس کو کم کر لیں، یہ بھی لگائیں۔ بہتر ہے کہ آپ ایک ٹائم یہ ٹرائی برسن اور MBY کام لگا دیں، دوسرے ٹائم پہ وہ ٹائیجنٹ لگا دیں 5 ml اکیلا، اور ایٹروپین کا یوز جو ہے وہ آپ کریں۔ انشاءاللہ تعالی جانور ریکور ہو جائے گا، یا کم سے کم اگر ریکور نہ ہوا، لیٹس سپوز رات کو یہ سچویشن بنتی ہے، تو آپ کے پاس آپشن ہوگا کہ میں صبح تک ان کو ہینڈل کر سکوں، تاکہ صبح جو ہے وہ ڈاکٹر سے رجوع کر کے اس کی جو ہے بہتر ٹریٹمنٹ کروا سکوں۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے تمام شوقینوں کے شوق کو سلامت رکھے، ہر طرح کی بیماریوں سے بچائے اور ان میں برکت ڈالے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔